अस्सलाम वालेकुम और सुबह बखैर। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज सुबह सुबह आप सब लोगों के लिए एक बहुत अच्छी खबर लेकर आया हूँ और आपको मालूम है, मुझे मालूम है, आप लोगों के लिए इससे ज़्यादा अच्छी खबर क्या हो सकती है जो कि वीज़े से मुतल्लिक हो। तो वीज़े से मुतल्लिक ही खबर है और ख़बर बहुत अच्छी है। और ख़बर ये है कि आज पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी 2 रोज़ा UAE के दौरे पर रवाना हो गए हैं। यानी पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा मुत्तहिदा अरब अमारात के 2 रोज़ा दौरे पर रवाना हो गए। इस बात की तस्दीक पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा ने भी कर दी है और सरकारी सतह पर यह बताया गया है कि अपने इस 2 रोज़ा दौरे के दौरान वज़ीर ख़ारजा 2 तरफ़ा ताल्लुकात, बामी दिलचस्पी के अमूर, वही जो रटे रटाए जुमले होते हैं, उस हवाले से बात की और ख़ित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। माफ़ कीजिएगा, लेकिन आप सबको मालूम है कि 2 रोज़ा दौरा शायद ही इससे पहले पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा ने यानी शाह महमूद कुरैशी ने अपने दौरे इक़्तिदार में वहाँ का किया हो या दौरे वज़ारत में। लेकिन इस 2 रोज़ा दौरे का असल मकसद आप सबको मालूम है, ख़ित्ते की सूरत हाल है। दोनों ममालिक के माबैन जो तल्लुकात में सर्द महरी आई थी उसके ख़ात्मे की कोशिशें हैं। कुछ शराइत UAE की हैं, वो शायद पाकिस्तान मान जाए, कुछ शराइत पाकिस्तान की हैं, शायद वो UAE मान जाए। और पाकिस्तान की सबसे बड़ी शर्त क्या हो सकती है? शर्त यही है कि जो पाकिस्तानियों पर वीज़ों की पाबंदी लगाई गई है उस पाबंदी को फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए। 13 ममालिक में से पाकिस्तान का नाम कम अज़ कम सबसे पहले निकालना चाहिए और जो विज़िट वीज़े पर पाबंदी है उसको ख़त्म किया जाए। आपको मालूम है कि UAE ने 2019 में तकरीबन सिर्फ UAE से पाकिस्तानियों ने $5 अरब सिर्फ 1 साल के दौरान पाकिस्तान भेजे और तवक्को ये थी कि 2020 में ये रकम $6 अरब हो जाएगी। और मैंने आपको बताया भी था कि सिर्फ नवंबर के महीने में $70 करोड़ जो है वो UAE से पाकिस्तान भिजवाए गए। और अगर अब पाकिस्तानियों पर वीज़ों की पाबंदियां आयद की जाती हैं, पाकिस्तानियों को मुलाजमत से निकाल कर उनकी मुलाजमतें जो हैं वो भारतीय शहरियों को दी जाती हैं या वो भारत की कंपनियों से कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है, तो इससे पाकिस्तान को माशी नुकसान हो सकता है। लेकिन इसके हवाले से मैं अलग से वीडियो करूंगा कि ऐसी ज़रूरत क्यों पेश आई कि UAE ने पाकिस्तानियों पर वर्क वीज़े की पाबंदी भी आयद कर दी, एम्प्लॉयमेंट वीज़ा, रेजिडेंट वीज़ा और विज़िट और टूरिस्ट वीज़े भी बंद कर दिए। ताहम सूरत हाल अब ये है कि आपको मालूम है कि चंद दिनों में UAE के हुक्मरान भी पाकिस्तान आएंगे शिकार खेलने की गर्ज से। ये भी मुमकिन है कि उस दौरे के दौरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान से वहाँ के हुक्मरानों की मुलाकात का शेड्यूल तय किया जाए। ऐन मुमकिन है कि कुछ और जो है वो आला हुकाम जिनमें अस्करी क़यादत भी शामिल हो सकती है वो भी इन हुक्मरानों से ओपन या सीक्रेट मुलाकातें करें। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं कि ये UAE के जो भी हुक्मरान पाकिस्तान आ रहे हैं ये उनका निजी नौइयत का दौरा होगा, यानी वो शिकार की गर्ज से पाकिस्तान आएंगे और मुमकिन है इस मौके पर जितनी मुलाकातें हों उनको पब्लिक ना किया जाए, यानी उन मुलाकातों को खुफिया रखा जाए। लेकिन एक बात तय है कि पाकिस्तान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो UAE में अपने हम मनसब शेख अब्दुल्ला बिन जायद जो वहाँ के वज़ीर ख़ारजा हैं, मुमकिन है वहाँ के ख़ारजा अमूर के जो वज़ीर मुमलिकत हैं अनवर गरगश, उनसे भी वो मुलाकात करें और साथ ही साथ वहाँ के जो इंसानी वजारत जो है या मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज, इंसानी वसाइल और एमरेटाइजेशन की जो वजारत है उनके साथ भी वो मुलाकात करें कि वो पाकिस्तानियों के ऊपर जो
ورک ویزے اور امپلائمنٹ ویزے کی جو پابندی ہے اس کو فوری طور پر ختم کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان پر جو وزٹ ویزے کی پابندی ہے اس حوالے سے وہاں کی وزارت داخلہ کے وزیر سے بھی ان کی ملاقات ہوگی، کیونکہ آپ کو معلوم ہے وزارت خارجہ امور طے کرتی ہے، پالیسی دیتی ہے، ویزے دینا نہ دینا یہ وزارت داخلہ کے اختیار میں آتا ہے۔ اور جو ورک ویزا یا امپلائمنٹ ویزے ہوتے ہیں وہ آپ کو معلوم ہے کہ وہاں کی جو وزارت انسانی وسائل جس کو ہیومن ریسورسز اور ایمریٹائزیشن کہتے ہیں یہ ان کے زمرے میں آتا ہے، بیرون ملک سے ورک فورس لانا، جس طرح پاکستان کی اوورسیز پاکستانیوں کی جو وزارت ہے۔ اب زلفی بخاری نے تو بہت شور کیا کہ جی کسی نے ویزوں پر پابندی نہیں لگائی، یہ میڈیا بکواس کر رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، لیکن اب چونکہ یہ دورہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے یہ دورہ، اور اس دورے میں میک اور بریک جسے کہتے ہیں، یا تو آر یا پار، یا تو یو اے کی اتھارٹیز مان جائیں گی یا پھر وہ صاف انکار کر دیں گی اس وقت تک جب تک پاکستان یو اے کی اتھارٹیز کی جو شرائط آپ کو معلوم ہے کیا ہیں، جب تک پاکستان وہ شرائط نہیں مانتا۔ اور سب سے بڑی شرط تو یہ ہے کہ پاکستان ایران، ترکی اور ملیشیا کے بلاک سے نکل جائے۔ دوسری جانب پاکستان کے لوگوں کا بھی کہنا ہے کہ اگر ہمارے لوگ جو ہیں ان کو زیادہ تر ملازمت اگر سعودی عرب اور یو اے ای سے ملتی ہے، وہاں پر ملازمت کرتے ہیں، تو ہمیں ان ممالک سے تعلقات اچھے رکھنے چاہیے۔ لیکن عام بات یہ ہے کہ دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو ترکی، ایران، ملیشیا سے تو ہمارے لوگ وہاں پر ملازمت کے لیے نہیں جاتے، اگر جاتے بھی ہیں تو بہت کم تعداد میں، خاص طور پر ترکی اور ملیشیا میں جو لوگ ہیں وہ کاروباری لوگ ہیں، ترکی میں جو لوگ ہیں وہ جا کے کاروبار کرتے ہیں، کیونکہ ترکی میں ایز سچ روزگار کے مواقع تو ہیں نہیں۔ تو اس ساری صورتحال کو پیش نظر رکھتے ہوئے اب دیکھتے ہیں شاہ محمود قریشی وہاں پر اپنے ہم منصب یا اعلیٰ حکام، یہ بھی سننے میں آیا کہ شاید وہ یو اے ای کے صدر، وزیر اعظم یا جو وہاں کے ولی عہد ہیں ابوظہبی کے شیخ محمد بن زائد، ان سے بھی ملاقات کریں۔ آپ کو معلوم ہے شیخ محمد بن زائد 2 روزہ دورے پر اس وقت مصر میں ہیں، لیکن ممکن ہے وہ مصر سے واپس آ جائیں، ان سے بھی شاہ محمود قریشی کی بات ہو۔ ساری باتوں کا خلاصہ مختصراً یہ ہے دوستو کہ اگر اس فیصلے میں کوئی کلیدی کردار ادا کیا تو وہ یو اے ای کے صدر شیخ خلیفہ یا یو اے ای کے جو ڈپٹی سپریم کمانڈر اور ابوظہبی کے جو ولی عہد یا کراؤنس پرنس ہیں شیخ محمد بن زائد اس معاملے میں کردار ادا کریں گے۔ میرا مطلب یہ ہے کہ اگر پاکستان یا پاکستانیوں پر سے ویزے کی جو ریسٹرکشنز، پابندیاں، سسپینشن لگائی گئی ہے، اگر اس حوالے سے کوئی بھی کلیدی کردار ادا کیا جائے گا تو وہ یہ 2 اشخاص جن کا میں نے نام لیا ہے یہ لیں گے، کیونکہ پالیسی مرکز میں بنتی ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ یو اے کے صدر جو ہیں شیخ خلیفہ، وہ بھائی ہیں شیخ محمد بن زائد کے، اور شیخ محمد بن زائد کو اس وقت پورے یو اے ای میں سب سے با اثر یا انفلوئنشل فگر سمجھا جاتا ہے، اپنے عہدے کے لحاظ سے بھی اور اس لیے کہ وہ ابوظہبی کے کراؤن پرنس ہیں، جو کہ متحدہ عرب امارات کی سب سے انفلوئنشل اور سب سے طاقتور اور امیر ترین ریاست ہے۔ امید ہے شاہ محمود قریشی کے دورے کے دوران یہ قضیہ بھی حل ہو جائے گا، اور یہ بھی امید ہے کہ آنے والے دنوں میں ویزے کے کھلنے کے حوالے سے آپ کو اچھی خبر ملے گی۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔